तब आप बेटे रुल कुदस के नाम से आमीन। खुदा यसु मसीह का फजल और इत्मीनान हम सबों को हासिल होता रहे। जिंदा खुदा के पवित्र और जलाली नाम में देखने वाले और सुनने वाले तमाम अजीज़ों को मेरी तरफ से खुदा यसु मसीह में इस्लाम और खुदा यसु मसीह की सलामती आप सबों पर होती रहे। आमीन। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा नहायत ही भला है, उसकी शफकत अपती है और उसकी वफादारी पोस्ट दर पोस्ट रहती है। हम उसका शुक्र अदा करते हैं आज की ज़िंदगी के लिए, नए दिन के लिए, नई रोशनी के लिए जो उसने हमारी ज़िंदगी में बख्शी कि हम उसके हुजूर में हाजिर होकर उसके नाम को जलाल दें। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने हमको ये ज़रिया बनाया कि हम उसके कलाम का प्रचार जो है वो कर सकें और उसके कलाम की बातों को एक दूसरे के साथ शेयर कर सकें। बेशक ये उसका ख़ास फजल और उसका प्यार है, बेशक ये उसी की प्लानिंग है। वो अपने लोगों को अपनी मर्जी से इस्तेमाल करना जानता है और बेशक वो हमारे दिलों को जानता है, बल्कि वो हमें इतना जानता है कि उसने हमारे पैदा होने से पहले ही हमारे जो भी हालात हैं उनसे वाकिफ़ है, हमारे दिलों से वाकिफ़ है। वो हमारे ख्यालात को जानता है, हमारी सोचों को जानता है और हर इंसान के लिए उसकी एक ख़ास प्लानिंग है। ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि हम उसको समझें। तो खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन हमें अपने मकसद के लिए, अपने काम के लिए, अपने कलाम की खुशखबरी के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो देखने वाले तमाम दोस्तों से भी ये रिक्वेस्ट है कि वो कलाम मुक़द्दस को जब खुद पढ़ते हैं तो वो कोशिश करें कि दूसरों तक भी इस कलाम की रोशनी को पहुँचाएँ, कलाम की बातों को पहुँचाएँ, ताकि खुदावन हम सबको अपने कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। तो आइए आज का सवाल देखते हैं जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। आज का सवाल है, खुदा ने ज़ुबानों का इख्तिलाफ कब और कैसे डाला? खुदा ने ज़ुबानों का इख्तिलाफ कब और कैसे डाला? कलाम मुक़द्दस में से मुतालिया करेंगे हम पैदाइश की किताब में से ही और इस सवाल का जवाब जो है वो जानेंगे। कलाम मुक़द्दस में से हम निकालेंगे पैदाइश की किताब, उसका 11 बाब हम निकालेंगे और आज के सवाल का जवाब जो है वो जानेंगे कि खुदा ने ज़ुबानों का इख्तिलाफ कब और कैसे डाला। तो ये बात जब हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो ये बात है नूह के दौर की, जब खुदा ने ज़मीन पर नूह के ज़माना में तूफ़ान लेके आया और उसके बाद पैदाइश की किताब जब हम पढ़ते हैं उसका 10 बाब और उसकी 32 आयत में लिखा है, नूह के बेटों के ख़ानदान उनकी गिरोहों और नस्लों के एतबार से यही हैं और तूफ़ान के बाद जो कौमें ज़मीन पर जा बजा मुनक़सिम हुई वो इन्हीं में से थीं। इस आयत में हमें ये बात मिलती है कि नूह की नस्ल से आगे तमाम दुनिया पर जितनी भी नस्लें निकली वो सारी नूह के जो 3 बेटे थे, सिम, हाम और याब, उन्हीं से आगे नस्लें चली हैं। और इसके बाद क्या होता है, 11 बाब हम पढ़ेंगे। 11 बाब की पहली आयत में लिखा है, और जितनी भी हमने पढ़ा कि जितनी भी कौमें थी जा बजा मुनक़सिम हुई वो जो थी वो नूह के बेटों, तीनों बेटों की नस्ल आगे चली। और फिर लिखा है 11वें बाब की पहली आयत में, और तमाम ज़मीन पर एक ही ज़ुबान और एक ही बोली थी। यानी कि जो नूह के ख़ानदान और उसके बेटों की नस्ल आगे चली उन सब की एक ही ज़ुबान थी और एक ही बोली वो बोलते थे। फिर क्या हुआ, और ऐसा हुआ कि मशरिक़ की तरफ सफ़र करते करते उनको मुल्क सनार में एक मैदान मिला और वो वहाँ बस गए। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम ईंटें बनाएं और उनको आग में खूब पकाएं। सो उन्होंने पत्थर की जगह ईंट से और चूने की जगह गारे से काम लिया। मुल्क सनार में जब वो पहुंचे तो वहां पर वो रहने लगे और उन्होंने सोचा कि हम अपने लिए क्या बनाएंगे, एक जगह जहां पर वो रह सकें वो बनाएंगे।
تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے آپس میں مل کر مشورہ کیا کہ وہ اینٹیں بنائیں گے اور ان کو آگ میں پکائیں گے، اور پتھر کی جگہ وہ کیا استعمال کریں گے، اینٹ استعمال کریں گے، اور چونے کی جگہ استعمال کریں گے گارا۔ پھر وہ کہنے لگے کہ آؤ ہم اپنے واسطے ایک شہر بنائیں۔ اینٹیں بنانے کا پہلے مشورہ انہوں نے کیا کہ ہم اینٹیں بناتے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ ہم اپنے واسطے ایک شہر بنائیں گے، اور برج جس کی چوٹی آسمان تک پہنچے بنائیں، اور یہاں اپنا نام کریں، ایسا نہ ہو کہ ہم تمام روئے زمین پر پراگندہ ہو جائیں۔ تو انہوں نے اپنے لیے پلاننگ کی کہ ہم دنیا میں اپنا ایک نام بنائیں گے، اور یہاں پر ہم اپنے لیے ایک شہر بناتے ہیں اور ایک برج بناتے ہیں، اور وہ برج اتنا اونچا ہوگا کہ وہ آسمان تک پہنچ جائے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی بھی دوسری قوم آ کر، کوئی قبیلہ آ کر ہمیں نیست اور نابود نہ کر دے، یا ہماری جو شناخت ہے اس کو ختم نہ کر دے۔ اور خداوند اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم بنانے لگے دیکھنے کو اترا۔ خداوند نے جب دیکھا کہ انہوں نے یہ اس بات کا اتفاق کر لیا ہے کہ وہ ایک شہر بنائیں گے اور برج بنائیں گے جو آسمان تک پہنچے گا، تو ان کے کام کو دیکھنے کے لیے خداوند اترا، اور خداوند نے کہا کہ دیکھو یہ لوگ سب ایک ہیں، اور ان سبوں کی ایک ہی زبان ہے۔ یہاں پر ہم نے دوسری دفعہ یہ پڑھا کہ اوپر پہلی آیت میں بھی لکھا ہے کہ ایک ہی زبان بولتے تھے، اور یہاں پہ پھر خداوند خود فرما رہے ہیں کہ ان سبوں کی ایک ہی زبان ہے۔ آگے دیکھیں، اور وہ جو یہ کرنے لگے ہیں تو اب کچھ بھی جس کا وہ ارادہ کریں ان سے باقی نہ چھوٹے گا۔ اب ان کی ایک ہی زبان ہے، سب کی ایک ہی بولی ہے، تو جس چیز کا انہوں نے ارادہ کر لیا ہے وہ اب یہ کر کے ہی چھوڑیں گے، اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو خداوند نے کیا کہا، سو آؤ ہم وہاں جا کر ان کی زبان میں اختلاف ڈالیں، تاکہ وہ ایک دوسرے کی بات سمجھ نہ سکیں۔ پس خداوند نے ان کو وہاں سے تمام روئے زمین پر پراگندہ کیا، سو وہ اس شہر کے بنانے سے باز آئے، اس لیے اس کا نام بابل ہوا۔ اب اس جگہ کا نام کیا رکھا گیا، بابل۔ کیوں؟ کیونکہ اس جگہ پر انہوں نے برج بنانے کا سوچا، ایسا برج جو آسمان تک پہنچے، لیکن خداوند نے ان کی زبان میں یہاں پہ اختلاف ڈال دیا۔ اب کیسے؟ اس لیے اس کا نام بابل ہوا کیونکہ خداوند نے وہاں ساری، کیوں بابل ہوا؟ کیونکہ خداوند نے وہاں ساری زمین کی زبان میں اختلاف ڈالا، اور وہاں سے خداوند نے ان کو تمام روئے زمین پر پراگندہ کیا۔ وہ سارے تو ایک جگہ پر اکٹھا ہو گئے، لیکن خدا نے کہا کہ اب یہ اس جگہ پر برج بنانے لگے ہیں تو یہ یہیں پر رہیں گے، آگے نہیں جائیں گے۔ تو خدا نے کیا کیا، وہ ان کی زبانوں میں کیا ڈال دیا، اختلاف ڈال دیا، ان کو ایک دوسرے کی بات سمجھ نہ آئی۔ تو خدا نے ان کو اس جگہ پر وہ برج بنانے سے روکا اور ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالا، اور اس جگہ کا نام اسی وجہ سے بابل رکھا گیا۔ اور بابل کا مطلب ہے اختلاف کی جگہ، بابل کا مطلب ہے اختلاف کی جگہ۔ تو خدا نے ان کی زبانوں میں کیا ڈال دیا، اختلاف ڈال دیا۔ اس کا آیت کا ایگزیکٹ جو ہمارا حوالہ ہے وہ ہے پیدائش کی کتاب 11 باب اور اس کی 9 آیت۔ اس لیے اس کا نام بابل ہوا کیونکہ خداوند نے وہاں ساری زمین کی زبان میں اختلاف ڈالا، اور وہاں سے خداوند نے ان کو تمام روئے زمین پر پراگندہ کیا۔ خدا کے کلام کا پڑھا، سنا، سمجھا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت اور باعث نجات ہے۔